जय गुरुजी। सारी संगत का गुरुजी डिवाइन सत्संग पर हार्दिक स्वागत है। संगत जी, सत्संग एक माध्यम है गुरुजी का शुक्राना करने का। सत्संग सुनते हुए कोई मजबूरी नहीं है अंत तक सुनने की। जब भी आपको मौका मिले सत्संग सुने। गुरु महाराज सब पर ऐसे ही अपनी कृपा बनाए रखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि कोई सत्संग मिस न हो जाए। सत्संग शेयर करने के लिए आप वीडियो में दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। गुरुजी की कृपा से सत्संग साझा करने वाले का और सुनने वाले का दोनों का भला होता है। ना जाने कौन से सत्संग से आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाए। सत्संग में जय गुरुजी लिखकर या अपने शहर का नाम लिखकर अपनी हाजिरी जरूर लगवाएं। गुरुजी से आज्ञा लेते हुए शुरू करते हैं मंत्र जाप से। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। शुरू करते हैं अपने पहले सत्संग से। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी माता जी, शुक्राना गुरुजी माता जी। गुरुजी महाराज जी, आज 22 जुलाई 22/7/2025 दिन मंगलवार, रात का शुक्राना सत्संग। आज रात का शुक्राना सत्संग आज रात का शुक्राना सत्संग। मंगल को शुक्राना सत्संग करने से आप कहते हैं मंगल ही मंगल होता है। आज रात का मंगलवार का शुक्राना सत्संग आपके चरणों में अर्पित करते हैं। आज रात मंगलवार का शुक्राना सत्संग आपके चरणों में अर्पित करते हैं, अपने और अपने तीनों बच्चों के, अपने परिवार की तरफ से। प्लीज़ हमारा मंगलवार का शुक्राना सत्संग आप हमारे तीनों बच्चों की तरफ से, हमारी शिवा की तरफ से, शिवा बेटी की तरफ से, सिल्की बड़ी बेटी सिल्की की तरफ से, हमारी छोटी बेटी मिल्की की तरफ से, हम अपने तीनों बच्चों की तरफ से, अपनी तरफ से, अपने परिवार की तरफ से ये आज रात का मंगलवार का शुक्राना सत्संग आपके चरणों में अर्पित करते हैं। आज मंगलवार को शुक्राना सत्संग करने से मंगल ही मंगल होता है, ऐसा आप बताते हैं। प्लीज़ आप हमारे परिवार का मंगल ही मंगल करिए और हमारे मंगलवार का शुक्राना सत्संग आप स्वीकार करिए। आज रात का मंगलवार का शुक्राना सत्संग हमारे बच्चों की तरफ से, परिवार की तरफ से स्वीकार करिए। हमारा मंगल ही मंगल करिए, हमारे परिवार का मंगल ही मंगल करिए। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। आप इसे स्वीकार करिएगा और इसमें हमसे, हमारे बच्चों से कोई भूल चूक गलती हो जाए हमारे परिवार से तो प्लीज़, हमारे बच्चे नहीं, आपके बच्चे, आपके कई परिवार है, तो आप अपने बच्चों को, अपने परिवार को आप क्षमा कर दीजिए। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। ओम महामंत्र के साथ शुक्राना सत्संग को आरम्भ करते हैं। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा साई। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा साई। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा साई। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा साई। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा साई। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा साई। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा साई। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा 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 सहाय। प्लीज मेरे प्यारे गुरुजी महाराज जी, मेरे गुरुजी माता जी, शुक्राना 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 अनंतम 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 बार शुक्राना। लखनऊ कोटि कोटि बार शुक्राना, करोड़ बार शुक्राना, हर प्रकार स्वास्थ्य का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु शुक्राना गुरु, जय गुरु शुक्राना गुरु, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु शुक्राना गुरु जी, जय गुरु शुक्राना गुरु जी, जय गुरु शुक्राना गुरु जी। धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू। धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू गुरु जी। धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू गुरु जी। धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू गुरु जी। धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू गुरु जी। धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू। धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू। जय गुरु जी, जय गुरु जी, जय गुरु जी माता जी। मेरे प्यारे गुरु जी महाराज जी, मेरे गुरु जी माता जी,
آپ ہمارا شکرانہ ہمارے بچوں کی طرف سے شکرانہ سویکار کریے گا۔ میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں کل 21 سنگت پریوار سے اور اپنے گرو جی مہاراج سے، پوجی ماتا جی سے، اپنے سنگت پریوار سے کہنا چاہتی ہوں کل میں 21 جولائی، ہم 21 جولائی دن سوموار کو اپنے میکے اپنے پیو سے ملنے، اپنے گروپا سے، اپنے پاپا جی سے ملنے اپنے میکے گئے تھے۔ ان کی بلیسنگز اپنے اور اپنے بچوں کے لیے، اپنے پریوار کے لیے، اپنے گرو جی کے بچوں کے لیے، گرو پتا کے پریوار کے لیے ہم بلیسنگز اور آشیرواد لینے ان سے ملنے گئے تھے۔ کل وہاں جا کر ہمیں بہت ہی اچھا لگا۔ میں اپنی فرینڈ آشا کے ساتھ گئی تھی، ہم دونوں گئے تھے۔ کل ہمیں وہاں جا کر بڑے مندر جا کر گرو جی سے مل کر اپنے میکے جا کر بہت اچھا لگا، بہت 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 زیادہ خوشی ہوئی اور بہت من کو اور دماغ کو شانتی ملی، مانسک شانتی ملی اور ہمیں بہت اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی۔ پیارے گرو جی مہاراج جی سے مل کر اپنے میکے میں جا کر اپنے پاپا جی سے مل کر ہمیں بہت خوشی ہوئی اور انہوں نے ہمیں پورا دృڑھ وشواس ہے، انہوں نے ہمیں ہمارے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، ہمارے پریوار کے لیے، اپنے پریوار کے لیے انہوں نے بہت ساری بلیسنگس ضرور دی ہیں اور بہت سارا ڈھیر سارا آشیرواد بھی دیا ہے۔ اور ہمیں وہاں پہ انہوں نے چائے پرشاد، جل پرشاد، چائے پرشاد اور کھیر پرشاد اور کچھ میٹھی پوئے ٹائپ کی تھیں، وہ کھلائے، پرشاد، اس کا بھی پرشاد کھلایا اور ہم نے سب نے کھایا، بہت اچھا لگا۔ پھر ہم خوشی خوشی اپنا درشن کر کے وہاں پہ تھوڑی دیر بیٹھے اور اپنے گرو جی کو، اپنے پاپا جی کو یاد کیا، ان کا نام لیا، ان کا سمرن کیا اور دل سے ہم نے انہیں یاد کیا اور پھر ہم اپنے گھر آ گئے۔ ہمیں پتہ ہمارے گرو جی، ہمارے پاپا جی ہمارے انگ سنگ رہے، ہمارے ساتھ گئے اور ہمارے ساتھ ہی آئے ہیں، ہمیں کہیں پہ بھی کوئی پریشانی نہیں ہوئی ہے اور یہ سب ہمارے گرو جی مہاراج جی، ہمارے پاپا جی کے داسی کے پاس سے آشیرواد سے ہوا ہے۔ انہوں نے ہی ہمیں اپنے میکے بلایا ہے اپنا آشیرواد دینے، ہمارے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے پریوار کے لیے بہت ساری بلیسنگز دینے کے لیے بلایا تھا اور وہاں کا لنگر پرشاد چکھنے کے لیے بلایا تھا۔ ہم وہاں گئے، ہمیں بہت اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی اور یہ سب ہمارے گرو پتا اپنے پاپا جی کے آشیرواد سے ہوا ہے۔ انہوں نے بلایا ہے، انہوں نے ہم پہ اتنی دیا کرپا کری ہے کہ انہوں نے ہمارا ہاتھ پکڑ کر انگ سنگ رہ کے ہمیں اپنے ساتھ لے گئے، ساتھ لے کر آئے ہیں۔ اس کے لیے اپنے گرو جی مہاراج جی کا، اپنے پاپا جی کا، اپنے پریوار کی طرف سے تہہ دل سے، دل کی گہرائی سے، انترآتما سے آپ کا اننتم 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 بار شکرانہ کرتے ہیں۔ شکرانہ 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 لکھ لکھ کوٹی کوٹی بار شکرانہ کرتے ہیں اپنے گرو جی مہاراج جی کا، اپنے پاپا جی کا، اپنے گروپا کا کروڑوں بار شکرانہ کرتے ہیں، ہر پل ہر چھن سواس کا شکرانہ کرتے ہیں۔ ہمیں جا کر وہاں پہ بہت اچھا لگتا ہے، بہت خوشی ہوتی ہے، ہمارا من کرتا ہے آنے کو، من نہیں کرتا وہاں سے، ہمارا من کرتا ہم وہاں پہ رکیں اور کچھ دیر وہاں پہ بیٹھیں، ہمارے من کو شانتی ملتی ہے، بہت خوشی ملتی ہے، ہمارے من کو بہت اچھا لگتا ہے، دل کو خوشی ہوتی ہے۔ اپنے میکے سے ہمارا آنے کو من نہیں کرتا ہے، لیکن گرو جی مہاراج جی کے ساتھ ہم واپس اپنے بچوں کے پاس آنا ہوتا ہے، اپنی پریوار گرہستی کے پاس آنا ہوتا ہے اور ہمارے گرو جی مہاراج جی ہمیں ساتھ بچوں کے پاس لے کر آتے ہیں، گھر پر لے کر آتے ہیں اپنے بچوں کے پاس۔ اس کے لیے میں اپنے گرو جی مہاراج جی کا، پوجی ماتا جی کا تہہ دل سے، دل کی گہرائی سے، انترآتما سے آپ کا، اپنے اور اپنے بچوں کی طرف سے تہہ دل سے، دل کی گہرائی سے، انترآتما سے اپنے گرو جی مہاراج جی کا، پوجی ماتا جی کا اننتم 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 بار شکرانہ کرتے ہیں۔ شکرانہ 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 لکھ لکھ کوٹی کوٹی بار شکرانہ کرتے ہیں، کروڑوں بار شکرانہ کرتے ہیں، ہر پل ہر شک ہر پل ہر چھن ہر سواس کا شکرانہ کرتے ہیں۔ ہم نے گرو جی مہاراج جی سے
प्रे की थी। हमें आपसे आपको ही चाहिए, हमें आपकी दया के पास आशीर्वाद चाहिए। हमारे परिवार को आपके चरणों में हम ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताना चाहते हैं, और हमें हमारे बच्चों को आपके दया के पास साथ और सारी की सख्त ज़रूरत है। हमने ये प्रे किया था और अपने गुरुपा से गुरुपा को ही मांगा था, और हमने सब कुछ उन्हीं के हाथों में छोड़ दिया। जीवन की बागडोर उन्हीं के हाथों में छोड़ दी। उन्हीं को ही अब सब कुछ आप संभालना है, और उन्हीं को हमारे बच्चों के जीवन के पार लगानी है। सब कुछ उन्हीं को देखना है, करना है, और सब कुछ हमने उन्हीं के हाथ में छोड़ दिया। हमने कहा गुरुजी महाराज जी, आप जो भी, यदि हम पर, हमारे बच्चों पर, हमारे परिवार पर कोई भी संकट है, कोई भी कष्ट दुख दर्द है या आने वाला है, कोई भी बीमारी, कोई परेशानी, कष्ट संकट, बीमारियां, परेशानियां कोई भी अगर आने वाली हो, तो अब हमने सब कुछ आपके हाथों में छोड़ दिया। अब सब कुछ आप ही को ही संभालना, आपको ही देखना, आपको ही करना है। अब सब कुछ आप ही देखिए, आप ही करिए। हमने तो अपने जीवन की बागडोर आपके हाथों में छोड़ दी है। आपको ही हमारे बच्चों के जीवन की नैया पार लगानी है। आप ही को हमारे बच्चों की सारी जिम्मेदारियां पूरी करनी है, अपने बच्चों की, अपने परिवार की। हमारे परिवार नहीं, आपका परिवार, आपके बच्चे हैं, और हमारे बच्चों की अंग संग रहिए। हमारे परिवार का हाथ और साथ हल्का हर चरण पर पकड़े रहिएगा। हमारे बच्चों का हाथ और साथ कभी मत छोड़िएगा। ऐसा मैंने उनसे वहाँ पे बैठ के प्रे की है, और उनका नाम जाप सिमरन किया है। बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई, मन को शांति मिली। और गुरुजी महाराज जी कहते हैं ये संकट आने वाला है तेरे पर, तेरे बच्चों पर, बीमारियां ये होने वाली हैं, बुरी नज़र, बुरी शक्ति, बुरे साए। जब आप गुरुजी हमारे साथ है, तुम बुरी नज़र, बुरी शक्ति, बुरे साए हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हमें बस आपकी दया के पास है, साथ और सारे की छत्र छाया की सख्त जरूरत है हमारे बच्चों को। यदि आपकी दया के पास साथ और सारा सच्चा रहेगी, तो दुनिया की कोई भी ताकत, बुरी नज़र, बुरी शक्ति हमारा मेरे बच्चों का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ऐसा मुझे, और दुनिया की सारी खुशी सारे सुख में मिल जाएंगे, ऐसा मुझे आपके प्रति दृढ़ विश्वास है। प्लीज़ अब आप ही संभालिए। आपकी बेटी थक चुकी है, और दुख सहने की शक्ति मुझ में नहीं है। और कठिन परीक्षा मत लीजिएगा प्लीज़, हमारी और कठिन परीक्षा मत लीजिएगा। और जो हमारे बच्चों के भले में, हित में हो, सही मार्ग दिखाइए, सही राह दिखाइए, सही जगह सेटल करा दीजिएगा। सभी जिम्मेदारी को पूरी करने में मदद करिए। जीवन की बागडोर हमने आपके हाथ में छोड़ी। आप ही को हमारे बच्चों के जीवन के लिए पार लगाने, बच्चों के अनुसंग रहिए। हमें परिवार का हाथ और साथ पर चरण कदम पर पकड़े रहिएगा। तो बच्चों के सब काम, सभी जिम्मेदारी को पूरी करने में प्लीज़ आप हमारी मदद करिएगा। आप हमारे बच्चों के जीवन के लिए आपकी पार लगाइए। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और हम अपने तीनों बच्चों के साथ, अपने परिवार के साथ सुख शांति से, प्यार से, ज़्यादा समय आपके चरणों में ज़िंदगी जीना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, और आपके चरणों में ही मरना भी चाहते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। बुरी नज़र, बुरी शक्ति, बुरे साए, बुरे लोग जो भी हमें परेशान कर रहे हैं, उन्हें हमसे, हमारे बच्चों से लाखों को दूर रखिएगा, और हमारे परिवार की रक्षा करिएगा, और आपका दया के पास साथ रहेगा। दो बुरी नज़र, बुरी शक्ति, बुरे साए, बुरे लोग हमारे परिवार का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। हमें तीनों बच्चों को सबको ठीक ठाक शांति रहेगी, सबकी रक्षा करिए, सबको दीर्घायु प्रदान कीजिए, लंबी होने का आशीर्वाद दीजिएगा। हम सबको सद्बुद्धि दीजिएगा, हम सबको सर्वगुण, सबको अच्छे इंसान, अच्छे बच्चे बना दीजिए, सबके अवगुण दोष सबल लीजिएगा। हम सबको शांत स्वभाव के बना दीजिए, शांति प्रदान कीजिएगा। हमें शांति और प्यार रहे, और हमें एक बार सुख शांति समृद्धि दीजिए, पैसे पर सरली मोती करा दिएगा। हमारा शरीर निरोगी, हमारे बच्चों का शरीर, ऐसी मैंने यहाँ पर हाथ जोड़कर विनती प्रार्थना अरदास की अपनी और अपने बच्चों की तरफ से। हमारा शरीर निरोगी, शरीर निरोगी काया बना दीजिएगा। हमारे बच्चों का शरीर निरोगी, शरीर निरोगी काया बना दीजिए। सारे रूप से स्वस्थ रखिएगा, मानसिक रूप से स्वस्थ रखिएगा प्लीज़। और सारे को मानसिक ऊर्जा शक्ति प्रदान कीजिएगा। सारे का आर्थिक, मानसिक, वचन, कष्टों का, दुखों का, संकटों का अंत कीजिएगा। अब हमने गुरु जी महाराज से प्रे किए कि आप हम पर, हमारे बच्चों पर अपनी दया के पास छत्र छाया रक्षा कवच बनाए रखिएगा, और हमारे बच्चों के चारों तरफ, हमारे घर के चारों तरफ रक्षा कवच बनाए रखिएगा, रक्षा कवच बनाए रखिएगा, और सुरक्षा कवच बना दीजिएगा। ऐसी मैंने हाथ जोड़ कर विनती प्रार्थना करी है तहे दिल से। प्लीज़ मेरे गुरु जी महाराज जी, इसके लिए आप स्वीकार करिएगा। हमारे बच्चों की तरफ से आप हमारी विनती प्रार्थना स्वीकार करिएगा। इसके लिए अपने परिवार की तरफ से आपका तहे दिल से, दिल की गहराई से, अंतरात्मा से आपका अनंतम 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 बार शुक्राना करते हैं। लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना करते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। मेरे प्यारे गुरु जी महाराज जी, इसी तरह से आप हमेशा हर हफ्ते हम आपके वहाँ पर आप बड़े मंदिर आते रहें,
और आपके दर्शन करते रहें, अपने मैके आते रहें, अपने गुरु पिता से मिलने, अपने पापा जी से मिलने। हमें वहाँ पर आप बुलाने के हम बहुत सौभाग्यशाली यहाँ पर वहाँ बुलाते हैं। आपके दया के पास आशीर्वाद से हम वहाँ आते हैं। इस तरह से आप हम पर हमारे बच्चों को अपनी दया के पास आशीर्वाद बनाए रखिएगा। हमें हमारे बच्चों को हेल्थ ब्लेस कीजिएगा, वेल्थ ब्लेस कीजिएगा और हेल्थ ब्लेस कीजिएगा, लाइफ ब्लेस कीजिएगा और वेल्थ ब्लेस कीजिएगा। प्लीज़ ऐसी मैंने हाथ जोड़कर विनती प्रार्थना की है, अरदास की है अपने गुरुजी महाराज जी से, और मुझे विश्वास है, दृढ़ विश्वास है मेरे गुरुजी महाराज जी हमारी अरदास स्वीकार करेंगे और हमें हमारे बच्चों को ब्लेस करेंगे। हमें हमारे बच्चों को और हमारे परिवार को ब्लेस करेंगे, अपने बच्चों को अपने परिवार को ब्लेस करेंगे, अपनी बेटी को अपने नाती नातिन को ब्लेस करेंगे और अपने नाती नातिन की सारी जिम्मेदारियों को पूरी करने में मदद भी करेंगे। तीनों बच्चों को जॉब में अच्छे सेटलमेंट करा दिए, तीनों बच्चों को मैरिज लाइफ में अच्छे सेटलमेंट करा दिए, तीनों बच्चों को अच्छी जॉब में अच्छी सैलरी के लिए, अच्छी अर्निंग के लिए, अच्छी इनकम के लिए अच्छे सेटल करा दीजिएगा। और तीनों बच्चों को फैसिलिटी का पायलट के सब एग्जाम जल्दी से जल्दी करा दीजिए, पायलट के जल्दी जल्दी कंप्लीट करा दीजिएगा। हाथ पकड़कर अंग संग रहकर उसकी पायलट ट्रेनिंग जल्दी जल्दी कंप्लीट करा दिए। सिल की बेटी के पायलट की जॉब की ज्वाइनिंग जल्दी से करा दिए और जॉब में अच्छे सेटल करा दीजिएगा। और घर के कले कले सब खत्म कर दीजिएगा। हमारे घर में सुख शांति और प्यार है। लड़ाई झगड़ा क्रोध का हमारे घर में बिल्कुल ना। अपने बच्चों के साथ सुख शांति से प्यार से हम ज़्यादा से ज़्यादा समय आपके चरणों शरण में बिताना चाहते हैं, ज़िंदगी में जीना चाहते हैं, रहना चाहते हैं और फिर आपके चरणों में मरना भी चाहते हैं। प्लीज़ गुरु जी महाराज जी हमारे घर के सब कर्जे खत्म करा दीजिएगा। ऐसी मेरी आपसे हाजिर होकर विनती प्रार्थना अरदास की थी वहाँ पे भी और अभी भी कर रही हूँ। और आप हमारी मदद करिएगा, सभी जिम्मेदारियों को पूरी करने में मदद करिएगा। हमें आपसे पूरी विश्वास है। आप हमारी ज़िंदगी में बाहर बन कर आए, मृत्यु किरण बन के आए। हमारे पापा जी नहीं हैं, अपने हमें पापा जी का प्यार दिया, बच्चों को नानू दादू का प्यार दिया, बहुत सौभाग्यशाली हैं। और इसके लिए अपने गुरु जी महाराज जी का हम तहे दिल से गहराई से अंतरात्मा से आपने अपनी बेटी बनाया, लाडली बेटी बनाया। इसके लिए अपने गुरु जी महाराज जी का हमें बच्चों के नानू दादू बनकर आए, हमें उम्मीद की किरण बनकर आए, हमारी ज़िंदगी बाहर बनकर आए। इसके लिए अपने गुरु जी महाराज जी का, अपने गुरु जी महाराज जी का, अपने गुरु पापा जी का तहे दिल से अपने बच्चों की तरफ से, अपनी तरफ से, अपने परिवार की तरफ से अंतम अनंतम बार शुक्राना, अंतम अनंतम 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 बार शुक्राना करते हैं। लखनऊ कोटि कोटि बार शुक्राना करते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। आप हमारी सभी जिम्मेदारियों को पूरी करने में मदद करिएगा और कठिन परीक्षा मत लीजिएगा। परीक्षा के आप समाप्त कर दिए। दुख सहने की शक्ति मुझ में बिल्कुल नहीं है। आपकी बेटी अब थक चुकी है, सब कुछ आप ही देख लीजिए, आप ही करिए, आप ही संभालिए। मैं जीवन की बागडोर सब आप ही के हाथों में छोड़ती हैं। आप ही को हमारे बच्चों के जीवन की नैया पार लगानी है। आप ही को हमारे बच्चों की सभी जिम्मेदारियों को पूरी करने में मदद करनी है। आप बच्चों के नानी दादी बनकर आए, हमारे पापा जी बनकर आए, अब सब कुछ आप ही संभालिए। आपकी बेटी आपसे अरदास भी कर रही है, पूरे हक अधिकार से आपसे रिक्वेस्ट भी कर रही है। और आप हमें घर में सुख शांति समृद्धि दीजिएगा, पैसों बरकत कराए, सैलरी बढ़ती करा दीजिएगा। मेरी व तीनों बच्चों को अच्छी जॉब में, अच्छी सैलरी के लिए, अच्छी इनकम के लिए अच्छी सपोर्ट कराए, जिससे हम तीनों बच्चों अभी सब काम को, सभी जिम्मेदारियों को पूरी करने में प्लीज़ आप हमारी मदद करिएगा। प्लीज़ आप हमारी मदद करिएगा। और एकमात्र भरोसा सिर्फ आप ही का। हम आपके शरण में पूरा आशा पूरी उम्मीद लेकर आए हैं। अपने द्वार से हमें निराश मत लौटाइएगा, अपने द्वार से हमें निराश नहीं लौटाइएगा। आप चाहे तो मुश्किल से मुश्किल काम भी आसान कर सकते हैं। हम तो सिर्फ आपसे हाजिर विनती प्रार्थना पूजा नहीं कर सकते हैं। एकमात्र भरोसा सिर्फ आप ही का है। फल देना, इच्छा पूरी करना आपके हाथ में है। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी। ऐसा हम अपने गुरु जी महाराज जी से, अपने पापा जी से, अपने गुरु पास से, अपने और अपने बच्चों की तरफ से तहे दिल से, दिल की गहराई से, अंतरात्मा से आपसे हाथ जोड़ के विनती प्रार्थना अरदास करते हैं। प्लीज़ आप
ہم نے کل بھی وہاں پہ بھی کیا تھا، آپ اسے سویکار کریے گا اور آج بھی سویکار کریے گا، آج بھی کی ہے۔ اور ہم تو صرف آپ سے ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، ویسے تو ہم نے سب کچھ چھوڑ دیا، لیکن ایک منوشیہ ماں ہوں، مجھے چین نہیں پڑتا بنا کہے اپنی بیٹی کو اتنا حق اپنے پاپا جی سے اپنے دل کی بات کہہ سکتی ہوں، ریکویسٹ کر سکتی ہوں اپنے بیٹی کے حق سے، اپنے ادھیکار سے، اپنے پاپا جی سے ایک بیٹی کہہ سکتی ہے، اتنا حق رکھتی ہوں، ادھیکار رکھتی ہوں میں، اس لیے آپ سے بچوں کے لیے ریکویسٹ کر دیتی ہوں اور اپنے دل کی بات کہہ دیتی ہوں، پلیز آپ اسے تہ دل سے کرتی ہوں آپ سے ارداس، پلیز آپ اس کو سویکار کریے گا، اور ہمارے پریوار پر جو بھی سنکٹ آ رہا ہے یا آنے والا ہے آپ اسے وہیں ختم کر دیجیے گا، جو بھی پریشانی، جو بھی بیماری، آپ اس کو سب وہیں ختم کر دیجیے، اور بری نظر، برے سائے، برے لوگ کو آپ ہم سے دور رکھیے گا، آپ سب کچھ اب آپ ہی دیکھیے گا، آپ ہی ختم کرے گا، ہمیں کچھ نہیں پتا، ہمیں تو سب آپ پر ہی چھوڑ دیا، سب کچھ آپ کو سرنڈر کر دیا ہے، آپ ہمارے بچوں پر، ہمارے گھر پر جو بھی نگیٹیوٹی ہے اس سب کو آپ نشٹ کر دیجیے گا، بھسم کر دیجیے گا، ہمارے گھر میں پازیٹیوٹی لا دیجیے گا، اور سب کو شانتی، سکھ شانتی سمردھی پردان کیجیے گا، اور شانت شانتی پیار ہے، لڑائی جھگڑا پوت کے ہمارے گھر میں بالکل نہ ہو، ایسا میرا آپ سے حاضر بنتی پرارتھنا تھا، سے بری نظر، بری شکتی، برے سائے کو آپ بالکل ختم کر دیجیے گا، ہمارے گھر سے، ہمارے بچوں سے، ہمارے پریوار سے بالکل دور کر دیجیے گا، جب آپ ہمارے ساتھ ہیں تو ہمیں کسی بات کا کوئی ڈر نہیں ہے، تو ہمارے بچوں کا، ہم پریوار کا، آپ کے بچوں کا، آپ کے پریوار کوئی بال بھی باقا نہیں کر سکتا، آپ کے ہوتے ہوئے کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ایسے میرا آپ کے قد درد وشواس ہے، پلیز اس وشواس کو آپ ٹوٹنے مت دیجیے گا، چاہے وہ بیماری ہو، پریشانی ہو، سنکٹ ہو، کشٹ ہو، دکھ درد ہو، بری نظر، بری شکتی، کچھ بھی ہو، آپ کے سامنے کچھ ٹک ہی نہیں سکتا، کوئی ہمیں چھو بھی نہیں سکتا، ایسا میرا آپ کے پرتی وشواس ہے، پلیز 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 میرے گرو کا، میرے پاپا جی، میرے گرو پتا، آپ ہمارے اس وشواس کو ہمیشہ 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 بنائے رکھیے گا، اور ٹوٹنے مت دیجیے گا، آپ سب کچھ آپ ہی سنبھال لیجیے گا، ہم پر، ہمارے بچوں پر جو بھی پریشانی، جو بھی کشٹ ہے، جو بھی سنکٹ ہے، جو بھی بیماریاں ہیں، جو بھی بری نظر، بری شکتی، برے سائے، برے لوگ ہیں، ان سب کو آپ ہی دیکھیے گا، آپ ہی سنبھال لیجیے گا، پلیز، آپ کی بیٹی اب تھک چکی ہے، اور دکھ سہنے کی شکتی مجھ میں بالکل نہیں ہے، سب ہم نے آپ سب کچھ آپ ہی کے ہاتھوں میں چھوڑ دیا، آپ ہی دیکھیے، آپ ہی کریے، آپ ہی سنبھالیے، جو ان کی باغ ڈور آپ کے ہاتھوں میں چھوڑ دی ہے، اور آپ ہی کو ہمیں بچوں کے جیون کی نیا لگانی ہوتی ہے، پال لگانی ہے جیون کی، اپنے بچوں کی سبھی ذمہ داری کو آپ ہی کو ہی پوری کرنی ہے، جلدی سے جلدی پلیز آپ پوری کرنے میں مدد کرائیے گا، تینوں بچوں کو جلدی سے 14 سیٹل کرائیے، تینوں بچوں کو جلدی سے میرج لائف میں سیٹل کرائیے، پلیز، سب کچھ بہت لیٹ ہو رہا ہے، پھر ہم سکھ شانتی سے باقی کی زندگی آپ کے چرنوں میں ہم جینا چاہتے ہیں، اپنے پریوار کے ساتھ سکھ شانتی سے، پیار سے، ہمیں کوئی اب سب کوئی کشٹ جھیلنے کی اب شکتی مجھ میں نہیں ہے، سب ختم کر دیجیے، اور پریچا کی گھڑیاں بھی پلیز آپ ہماری سماپت کر دیجیے گا، کشٹوں کا، دکھوں کا، سنکٹوں کا، بیماریوں کا بند کر دیجیے گا، ہمارے پریوار سے سب کچھ ختم کر دیجیے گا، ایسا میرا آپ سے ہاتھ جوڑ کر ونتی، پرارتھنا، ارداس ہے، پلیز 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 اس کو سویکار کریے گا، تہ دل سے، دل کی گہرائی سے، انتراتما سے، اپنے پریوار کی طرف سے آپ کا انتم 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 بار شکرانہ کرتے ہیں، لکھ کوٹی کوٹی بار شکرانہ کرتے ہیں، جب گرو جی شکرانہ گرو جی، جب پوری ماتا جی شکرانہ، پوری ماتا جی، میرے پیارے گرو جی مہاراج جی کا میرے پاس میسیج آیا ہے، انہوں نے میرے بچوں کو لائف بلیس کر دی ہے، تو ہمیں کیوں ڈرنا ہے، میں مجھے اور میرے بچوں کو لائف بلیس کر دی ہے، اور ہیلتھ بلیس کر دیا ہے، اور ویلتھ بھی بلیس کر دیا، تو کوئی ہمیں چھو بھی نہیں سکتا،
हमारे बच्चों को कोई बाल विवाह का नहीं कर सकता, और तो हमें किस बात का डर है? जब आपने सब कुछ हमें ब्लेस कर दिया, ब्लेसिंग्स दे दी है, तो आपकी ब्लेसिंग्स के आगे कोई कुछ नहीं कर सकता, कोई टिक भी नहीं सकता। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी, अंतम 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 मैं शुक्राना कोटि कोटि बार शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी माता, शुक्राना गुरु जी माता। ए मेरे सतगुरु जी, तेरे हर पल हर क्षण हर श्वास का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। हर पल हर क्षण हाथ पकड़े रहने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। अनंतम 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 बार शुक्राना, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना। हाथ थामने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, सर पर हाथ रखने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना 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 शुक्राना। अनंतम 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 बार शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। हर दुख से बचाने का शुक्राना, आपकी रहमतें बरसाने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, पूज्य माता, शुक्राना पूज्य माता। अपनी संगत बढ़ाने का शुक्राना, हमें अपने चरण शरण में लगाने का शुक्राना, हमें अपनी संगत बढ़ाने का शुक्राना, हमें अपने चरण शरण में लगाने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। अनंत अनंत शुक्राना, रखना कोटि कोटि बार शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, आप मेरी ज़िंदगी में बाहर बनकर आए, हमारी ज़िंदगी में आप पापा जी बनकर आए, हमारी ज़िंदगी में आप पापा जी का प्यार दिया हमें आपने। गुरु जी, अपनी लाडली बेटी बनाए, हम बहुत बहुत सौभाग्यशाली हैं। अब दुनिया की कोई ताकत हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, बाल भी बांका नहीं कर सकता, हमें छू भी नहीं सकता कोई। बुरी नज़र, बुरी शक्ति, बुरे साए हमारे परिवार को छू भी नहीं सकते हैं, और कोई भी परेशानी, कोई भी संकट, दुख दर्द कष्ट, कोई भी बीमारियां, परेशानियां हमें और हमारे बच्चों को छू भी नहीं सकते। ऐसा मेरा आपसे हाथ जोड़ के विनती प्रार्थना अरदास है, और हाथ जोड़ के विनती प्रार्थना अरदास है और विश्वास है, प्लीज़ आप उससे बनाए रखें। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। अनंतम शुक्राना, मैं अपने परिवार की तरफ से तहे से दिल से अंतरात्मा से आपका अनंतम शुक्राना करते हैं, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना करते हैं। शुक्राना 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 अपने परिवार की तरफ से करोड़ बार शुक्राना करते हैं, हर परमेश्वर स्वास्थ्य का शुक्राना करते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। हर दुख से बचाने का शुक्राना, अंग संग रहने का शुक्राना। मेरे प्यारे गुरु जी महाराज जी, हमें हर दुख से बचाने का शुक्राना, हमारे अंग संग रहने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु माता जी, शुक्राना पूज्य माता जी। अनंत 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 बार शुक्राना प्यारे गुरु जी महाराज जी का, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना प्यारे गुरु जी महाराज जी का। मेरे प्यारे गुरु जी महाराज जी, आपने हमें खुद चुना, आपके रहम और कर्म का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु, जय गुरु जी माता, शुक्राना गुरु जी माता। अनंत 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 बार शुक्राना, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मेरे करोड़ बार शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु, हर परमेश्वर स्वास्थ्य का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु। मेरे ग्रुपा घर की नेगेटिविटी खत्म करने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी माता, शुक्राना गुरु जी माता जी। मेरे ग्रुपा आप हमें बहुत अच्छे पॉजिटिव मैसेज देते हैं और उनके उपाय भी बताते हैं। हाथ थामने का शुक्राना, सिर पर हाथ रखने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। अनंतम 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 बार शुक्राना, लख कोटि कोटि बार शुक्राना, करोड़ बार शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु माता, शुक्राना गुरु जी। हर दुख से बचाने का शुक्राना, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। हाथ थामने का शुक्राना, सिर पर हाथ रखने का शुक्राना, हर दुख से बचाने का शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी माता जी, शुक्राना गुरु जी माता जी। अनंतम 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 बार शुक्राना, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना
शुक्राना शुक्राना शुक्राना शुक्राना करो अरबुआ शुक्राना अर्पण अर्चन और श्वास का शुक्राना। जय गुरु जी शुक्राना गुरु, जय गुरु माता शुक्राना गुरु माता जी। मेरे प्यारे गुरु का हमें अच्छे कपड़े देने का शुक्राना। मेरे प्यारे गुरु का जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी, जय पूजी माता शुक्राना पूजी माता जी। मेरे प्यारे गुरु का हमें इतना अच्छा खाना देने का शुक्राना। जय गुरु जी शुक्राना गुरु, जय पूजी माता शुक्राना पूजी माता जी। मेरे प्यारे गुरु को हमें इतने अच्छे बच्चे, इतने अच्छा परिवार देने का शुक्राना। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी, जय पूजी माता शुक्राना पूजी माता जी। अनंतम अनंतम बार शुक्राना, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना, करोड़ों बार शुक्राना। जय गुरु जी शुक्राना गुरु, जय पूजी माता जी शुक्राना पूजी माता जी। हमें इतना अच्छा घर ब्लेस करने का शुक्राना। मेरे प्यारे गुरु को हमें इतना अच्छा घर ब्लेस करने का शुक्राना। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी, जय पूजी माता जी शुक्राना पूजी माता जी। हमारे बच्चों की सबसे तहे दिल से अपने गुरु जी महाराज जी का, पूजी माता जी का अनंत शुक्राना करते हैं, मतलब कोटि कोटि बार शुक्राना करते हैं। जय गुरु जी शुक्राना गुरु, जय पूजी माता जी शुक्राना पूजी माता जी। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी। हमें इतना अच्छा शरीर देने का शुक्राना। हमें और हमारे बच्चों को मेरे गुरु का इतना अच्छा शरीर देने का शुक्राना। इतने अच्छे अंग से देने का शुक्राना। इतनी अच्छी स्वस्थ सांसें देने का शुक्राना। स्वस्थ शरीर देने का शुक्राना, स्वस्थ अंग देने का शुक्राना, स्वस्थ सांसें देने का शुक्राना। हमें और हमारे बच्चों को स्वस्थ शरीर देने का शुक्राना, स्वस्थ अंग देने का शुक्राना, स्वस्थ शरीर, स्वस्थ अंग, स्वस्थ सांसें देने का शुक्राना। शुक्राना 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 शुक्राना। अनंतम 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 शुक्राना, अगला कोटि कोटि बार शुक्राना, करोड़ों बार शुक्राना। इसके लिए अपने परिवार की तरफ से तहे दिल से, गहराई से, अंतरात्मा से आपसे आप आपसे हम हमारे बच्चे तहे दिल से, गहराई से, अंतरात्मा से आपका शुक्राना करते हैं। शुक्राना शुक्राना करोड़ों बार शुक्राना करते हैं और हर पल हर क्षण श्वास का शुक्राना करते हैं। जय गुरु जी, तहे दिल से, दिल की गहराई से करोड़ अरबों बार शुक्राना करते हैं, हर पल हर क्षण श्वास का शुक्राना करते हैं। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी, जय पूजी माता जी शुक्राना पूजी माता जी। मेरे प्यारे गुरु पा, आप हमारी जिंदगी में आए, हमें इतनी अच्छी लाइफ देने का शुक्राना, हमें सारी खुशी देने का शुक्राना, हमें सारी खुशियाँ देने का शुक्राना, हमें झोली खुशियों से भरने का शुक्राना और हमें हमारी सारी अरदास, सारी विशेष पूरी करने का शुक्राना। शुक्राना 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 शुक्राना। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी, जय पूजी माता जी शुक्राना पूजी माता जी। अनंतम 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 शुक्राना प्यारे गुरु जी महाराज जी का, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना प्यारे गुरु जी महाराज जी का। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी, जय पूजी माता शुक्राना। अपने परिवार की तरफ से अंतरात्मा शुक्राना करते हैं, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना करते हैं, करोड़ों बार शुक्राना करते हैं। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी, जय पूजी माता शुक्राना पूजी माता जी। मेरे प्यारे गुरु को आप बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यारे हैं और जब से अपने गुरु जी महाराज जी से मिले हैं, जुड़े हैं, मेरे प्यारे गुरु जी महाराज जी से हम सन 23 में जुड़े थे, बड़े मंदिर गए थे अपनी बहन के साथ। तब से हमें बहुत ज़्यादा परेशानियाँ थी, बहुत ज़्यादा बीमारियाँ थी और बहुत ज़्यादा परेशान थे। उसके बाद से हमारी परेशानी, हमारी बीमारियाँ पहले से अब धीरे धीरे बहुत कम हो गई हैं और हमारी लाइफ पहले से बहुत अच्छी हो गई है। अपने गुरु जी महाराज जी की दया से, कृपा से, आशीर्वाद से अब सब कुछ पहले से बहुत सही है, बहुत अच्छा है। इसके लिए अपने गुरु जी महाराज जी का तहे दिल से, दिल की गहराई से, अंतरात्मा से आपका अनंतम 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 बार शुक्राना करते हैं, लख लख कोटि कोटि बार शुक्राना करते हैं, करोड़ों बार शुक्राना करते हैं, हर पल हर क्षण श्वास का शुक्राना करते हैं। गुरु जी महाराज जी इसी तरह से हमेशा हम पर, हमारे परिवार पर अपनी दया के पाशा, छत्रछाया, रक्षा कवच बनाए रखिएगा। हमेशा हमारे बच्चों के अंग संग रहिएगा और हमारे बच्चों का हाथों साथ हर पल हर क्षण हर कदम पर पकड़े रहेगा। आप कभी भी हमारे बच्चों का हाथों साथ कभी मत छोड़िएगा। ऐसी मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती प्रार्थना अरदास है, प्लीज़ आप इसको स्वीकार कीजिएगा। हमें, हमारे बच्चों को आपकी दया के पास आशीर्वाद, दया के पास आशीर्वाद, छत्र छाया की साथों सारे की सख्त ज़रूरत है। आपकी ब्लेसिंग्स की हमें, हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और
ہمارے گروپ ہمیں بہت اچھے پازیٹیو میسج دیتے ہیں ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے لیے، ہمارے پریوار کے لیے، اور بہت سارے بلیسنگز دیتے ہیں، بہت اچھے پیارے پازیٹیو میسج بھی دیتے ہیں، اور ان کے اپائے بھی بتاتے ہیں۔ ہمیں شکرانہ ستسنگ کرنا سکھایا گرو جی مہاراج جی نے، ہمیں پہلے بالکل نہیں آتا تھا، پھر بھی ہم سے کوئی بھول چوک ہوتی ہے تو اس کے لیے ہمارے گرو جی مہاراج جی ہمیں क्षमा کر دیتے ہیں، اور گرو جی مہاراج جی نے ہمیں بہت کچھ سکھایا، ہمیں پہلے سے بہت نڈر بنایا، اسٹرانگ بنایا، اور ہم پہلے سے بہت صحیح ہیں، اچھے ہیں، سوستھ ہیں، خوش ہیں، اور آگے بھی ہمیں پورا وشواس ہے ہمارے گرو جی مہاراج جی اسی طرح سے ہم سے بہت، ہمارے پریوار سے بہت پیار کرتے ہیں، اور ہم سب کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ گرو جی مہاراج جی ہمارے پیارے پاپا جی، ہمارے پیارے گروپا، ہمارے بچوں کا، پریوار کا بہت خیال رکھتے ہیں، ہم سے، ہمارے پریوار سے بہت پیار کرتے ہیں، اور ہم بھی اپنے گرو جی مہاراج جی سے بہت پیار کرتے ہیں۔ ہم سب اپنے گرو جی ماتا جی سے بھی بہت پیار کرتے ہیں۔ گرو جی مہاراج جی نے ہمیں سارے اپائے بتائیں، پازیٹیو میسج دیے، اور سارے جو بھی پریشانیاں، جو بھی کشٹ سنکٹ ہیں، ان سب کے اپائے بتائیں، ہاتھ پکڑ کر ہم سے سارے اپائے کرواتے ہیں۔ پتر دیوتاؤں کا پوجا، گائے کی پوجا، انہیں دان، غریبوں کو دان، اور ڈاگ کی روٹی، گائے کی روٹی، پکشیوں کا دانہ، یہ سب ہم سے ہاتھ پکڑ کر سارے اپائے کرواتے ہیں، اور ہمیں بہت سارے ستسنگ سنواتے ہیں، ہمارے بچوں کے کشٹ ختم کرنے کے لیے ستسنگ سنواتے ہیں، اور سب گرو جی مہاراج جی ہم سے اپنی دیا سے، کرپا سے، آشیرواد سے ہم سے سب کچھ ہاتھ پکڑ کر سب کچھ کراتے ہیں، اور پھر بھی ہم سے کوئی بھول چوک غلطی ہو جاتی ہے تو اپنے گرو جی مہاراج جی ہمیں क्षमा کر دیتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمارے گرو جی مہاراج جی ہمیشہ زندگی بھر ہمارا، جب تک ہم جئیں، اسی طرح سے ہمارا ہاتھ پکڑ کر سارے اپائے کراتے رہیں، ہمیشہ ہمارے انگ سنگ رہیں، اور سب کچھ ہمارا ہاتھ اور ساتھ پکڑے رہیں، ہر پل، ہر چھڑ، ہر قدم پر ہمارے یہاں بچوں کے انگ سنگ رہیں، ہمارے بچوں کے ہاتھ اور ساتھ پکڑے رہیں، ہمیشہ ہمارے پریوار پر اپنی دیا کے پاس چھتر چھایا برکت بنائے رکھیں، اور ہمارے بچوں کو لائف بلیس کرتے رہیں، اسی طرح سے ہیلتھ بلیس کرتے رہیں، اور اسی طرح سے ہمیں بلیسنگس دیتے رہیں، پیارے پیارے پازیٹیو میسیج دیتے رہیں، اور جو تھوڑا ہمیں ڈر لگتا ہے وہ میسیج بیماریوں کے، کشٹوں کے، سنکٹوں کے، بری نظر، برے لوگوں کے، پلیز وہ سن کے گرو جی مہاراج جی ہمیں گھبراہٹ ہوتی ہے، ہمیں ڈر لگتا ہے، پلیز ہمیں وہ آپ خود ہی دیکھ لیجیے، ہم سے نہیں ہو پائے، ہم نہیں کر پاتے ہیں، اور ہمیں بہت ڈر لگتا ہے، اور ہم ہاسپٹل جانے میں، ڈاکٹر کے پاس جانے میں بھی ہم کہیں نہیں جائیں گے، ہمیں کچھ، کوئی بیماری، کوئی سنکٹ کچھ مت ہونے دیجیے۔ آپ کہتے ہیں ہمارے بچوں پر سنکٹ ہے، بیماریاں ہیں، ان سب کو آپ نشٹ کر دیجیے، ختم کر دیجیے گا، بری نظر، بری شکتیوں کو، نگیٹیوٹی کو آپ ختم کر دیجیے گا، ایسے کچھ ہونے ہی نہیں دیجیے گا، پلیز۔ ہمیں سن کر یہ سب بہت ڈر لگتا ہے، اب ہم اور دکھ نہیں جھیل سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے ہم نے پتی کا کتنا بڑا دکھ جھیلا ہے، اب ہم اور دکھ جھیلنے کی، بچوں کو کوئی پریشانی، کوئی کشٹ، دکھ درد میں نہیں دے سکتے ہیں، اور ہم اپنے بچوں کو کوئی بیماری ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے ہیں۔ ان سے پہلے آپ کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی کشٹ، دکھ درد ہو، آپ اس سے پہلے آپ مجھ سے، میرے سے گزر کر آپ سنکٹوں کو مجھ سے، میں کیا بولوں، میں نہیں ہوں، کچھ اور ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی، کوئی بھی پریشانی، کوئی سنکٹ، کوئی بیماری، پلیز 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 مجھے ایسے میسیج مت دیجیے گا، ایسا میں کچھ
نہیں سننا چاہتی ہوں، اور کوئی بھی بڑی بیماری اور کوئی بھی سنکٹ، کشٹ، دکھ، درد، بری نگیٹیوٹی، وہ سب آپ ختم کر دیجیے، آپ ہی دیکھ لیجیے۔ مجھے تو بس آپ ہی میرے ڈاکٹر ہو، آپ ہی ہمارے سب کچھ ہو، اب سب کچھ آپ ہی سنبھال لیجیے، اب سب کچھ آپ ایسا ہونے ہی مت دیجیے گا، سب ختم، سب نشٹ کر دیجیے گا، بیماریوں کو، سنکٹوں کو، کشٹوں کو، بری نظر، بری شکتی، نگیٹیوٹی کو سب آپ سنبھال لیجیے گا، سب آپ دیکھ لیجیے، آپ ہی کر لیجیے، سب کچھ نشٹ کر دیجیے، بھسم کر دیجیے گا، اور سب سے ہمارے پریوار کی رکشا کرے گا، اور سب کو ہمارے اس سے ہمیں کچھ ہمارے پریوار کو نقصان یا کوئی پریشانی ہوتی ہے، نقصان ہوتا ہے، اسے ہم سے، ہمارے پریوار سے، لاکھوں کو سے دور رکھیے گا۔ جو ہمارے لیے برا کریں، برا سوچیں، ان سب کو ہمارے پریوار سے لاکھوں کو سے دور رکھیے گا، آپ ہماری پریوار کی رکشا کریے گا۔ بس اسی کے ساتھ اپنے شکرانہ ستسنگ میں ورام دیتے ہیں، اگلے شکرانہ ستسنگ کی تیاری کرتے ہیں۔ جے گرو جی، اس شکرانہ ستسنگ میں بولنے میں ہم سے کچھ بھول چوک ہو گئی ہو، کچھ غلطیاں ہوئی ہیں، اس کے لیے اپنے گرو پاک میرے پیارے گرو جی مہاراج جی، آپ تو اپنی بیٹی کے دل کی بھاؤ سمجھ ہی جاتے ہیں، بن بولے ہی آپ سب کچھ سمجھ جاتے ہیں، بول کے بھی آپ اندر کی ساری باتیں سمجھ جاتے ہیں، بن بولے بھی سمجھ جاتے ہیں۔ پلیز آپ کچھ سمجھ لیجیے، میں کیا کچھ باتیں کہہ پا رہی ہوں، کچھ نہیں کہہ پا رہی ہوں، مجھے کچھ نہیں پتہ میں کیا بول رہی ہوں۔ آپ تو سب کچھ جانتے ہیں، میں کیا بولنا چاہتی ہوں اور کیا بول رہی ہوں، سب کچھ آپ ہی دیکھیے، آپ ہی کریے، اور کٹھن پریکشا مت لیجیے، اور دکھ مت دیجیے گا، اور دکھ دینے کی اور دکھ جھیلنے کی مجھ میں شکتی نہیں ہے۔ پریکشا کی گھڑیاں سماپت کر دیجیے، پریشانیوں، کشٹوں کا، دکھوں کا، سنکٹوں کا کر دیجیے گا، اور کٹھن پریکشا مت لیجیے گا پلیز، اور دکھ سہنے کی شکتی مجھے بالکل نہیں ہے۔ جے اسی کے ساتھ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، سب کچھ آپ پر چھوڑ دیا ہے، آپ ہی سنبھالیے، آپ ہی دیکھیے، آپ ہی کرے، آپ کی بیٹی اب تھک چکی ہے، سب کچھ آپ ہی دیکھیے، آپ ہی سنبھال لیجیے، آپ کچھ مت ہونے دیجیے گا، نہ ہمیں ہاسپٹل جانا، نہ ہم بچوں کو کچھ بھی پریشانی میں دیکھ سکتے ہیں، کچھ بھی بیماری ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، کچھ بھی کشٹ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے ہیں۔ بس میں تو اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ پاؤں گی۔ اسی کے ساتھ میں ہمارے بچوں کی سبھی بیماریوں کو، کشٹوں کو، سنکٹوں کو آپ انت کر دیجیے گا۔ ہمیں آپ ہی ہمارے ڈاکٹر ہو، ہمیں کہیں نہیں جانا ہے، نہ اپنے بچوں کو ہم جاتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں، بیماری کشٹوں کو ہوتے ہوئے، بیماریوں کو، کشٹوں کو، پریشان ہوتے ہوئے، سب کچھ آپ ہی سنبھال لیجیے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، سب کچھ آپ ہی دیکھ لیجیے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جیون کی باغ ڈور ہم نے آپ کے ہاتھ میں چھوڑ دی ہے، آپ ہی کو ہمارے بچوں کے جیون کی نیا پال لگانی ہے، ہمیں بچوں کے انگ سنگ رہی ہیں، ہمیں پریوار کا ہاتھوں ساتھ ہر پل، ہر چھڑ، ہر قدم پر پکڑے ہوئے ہیں، کبھی بھی آپ ہمارے بچوں کا ہاتھوں ساتھ کبھی مت چھوڑیے گا۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، ہمارے بچوں کو آپ کے دائرے پاس چھتر چھایا کی، آپ کی بلیسنگس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ پلیز آپ کبھی بھی ہمیں اکیلا مت چھوڑیے گا، آپ کو ہی مانگتے ہیں، ہم آپ سے آپ کو ہی مانگتے ہیں، پلیز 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 میرے پیارے گرو پاک، آپ یدی ہمارے پریوار کے ساتھ رہیں گے تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے ہمارے بچوں کا کوئی کچھ بگاڑ سکے۔ کوئی بھی پریشانی، کشٹ، دکھ، سنکٹ، کوئی بھی بری جل، بری شکتی، برا سایہ، برے لوگ ہمارے پریوار کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کوئی بال بھی پاکا نہیں کر سکتا، کوئی
چھو بھی نہیں سکتا. بس مجھے تو اتنا پتا ہے، آپ ہی ہمارے سب کچھ ہو، آپ ہی ہمارے ڈاکٹر ہو. سب کچھ آپ ہی دیکھے، آپ ہی کریے. میرا آپ کے پرتی ایسا دل وشواس ہے، دنیا کی ساری سکھ ساری خوشی مل جائیں گی آپ سے. آپ کو یہ مانگتے ہیں بس ہمیں آپ کی دیا کے پاس ہے، ساتھ سارے کی سخت ضرورت ہے. چھتر چھایا کی جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی ماتا جی، شکرانہ گرو جی ماتا جی. اسی کے ساتھ اپنے شکرانہ ستسنگ کو ویرام دیتے ہیں. اگلے شکرانہ ستسنگ کی تیاری کرتے ہیں. اور اس شکرانہ ستسنگ میں یدی ہم سے ہمارے پریوار سے کوئی بھول چوک غلطی ہوگی تو پلیز میرے گرو جی مہاراج جی آپ ہمیں क्षमा کر دیجیے گا. اور جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، مہا منتر کے ساتھ شکرانہ ستسنگ کو ویرام دیتے ہیں. اور اپنے گرو جی مہاراج سے ارداس کرتے ہیں آپ ہم پر، ہمارے پریوار پر اپنی دیا کے پاس سچا رکشا کوچ ہمیشہ بنائے رکھیے گا. ہمیشہ ہمیں بچوں کا انگ سنگ رہے گا. ہمیشہ ہمیں بچوں کا ہاتھ اور ساتھ ہر پل ہر چھڑ ہر قدم پر پکڑے رہیے گا. آپ ہمارے بچوں کا ہاتھ و ساتھ کبھی مت چھوڑیے گا. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. سبھی پریشانیوں سے، کشٹوں سے، سنکٹوں سے، بیماریوں سے آپ ہمارے پریوار کی رکشا کرتے رہیے گا اسی طرح سے ہمیشہ ہمیشہ. رکشا کوچ بنائے رکھیے گا، بنتا رہیے گا ہمیشہ ہمیشہ. پلیز میرے پیارے گروپ ہمارے میکے پریوار پر، ہمارے سسرال پریوار پر سب کو اپنی دیا کے پاس سچا رکشا کوچ بنائے رکھیے گا. اور سارے سنگت پریوار پر اپنی دیا کے پاس سچا رکشا کوچ بنائے رکھیے گا. جو بےجوان جانور پشو پکشی ہیں ان سب پر بھی اپنی دیا کے پاس سچا رکشا کوچ بنائے رکھے گا. میرے پیارے گروپ میری آپ سے حاضر خدمت پرارتھنا ارداس ہے. جو ہاسپٹل میں لوگ ہیں ان سب پر آپ اپنی دیا کے پاس سچا رکشا کوچ بنائے رکھیے گا. اور جو بری نظر بری شکتیوں والے لوگ ہیں سب کا جو برا کر رہے ہیں، برا سوچ رہے ہیں، آپ انہیں سدبدھی دیجیے گا. اور ایسا وہ کسی کے ساتھ غلط نہ کریں، ایسی سدبدھی دیجیے گا. اور جو ہمارے ساتھ برا کر رہے ہیں ان سب کو ہم سے دور کر دیجیے گا، لاکھوں کوسوں دور. برا سوچ رہے ہیں، برا کر رہے ہیں، انہیں ہم سے بالکل دور رکھیے گا. ان سے ہمارے پریوار کی رکشا کریے گا. اور جو لوگ انڈین آرمی ہیں وہ دیش کی، دیش واسیوں کی، ہمارے سب کے پریوار کی رکشا کر رہے ہیں. آپ ان پر اپنی دیا کے پاس سچا رکشا کوچ بنا رکھیے گا. ان کے پریوار پر اپنی دیا کے پاس سچا رکشا کوچ بنا رکھیے گا. ان کی ہم سب کو، ان سب کو، سبھی لوگوں کو ہیلتھ بلیس کر دیجیے گا، لائف بلیس کر دیجیے گا. اور سب کی پریشانیوں، کشٹوں کا، دکھوں کا، سنکٹوں کا انت کر دیجیے گا. سب کی ساری وشش پوری کرے گا، ارداس پوری کرے گا. سب کی جھولی خوشیوں سے بھر دیجیے گا. سب کے گھر سے نگیٹیوٹی بالکل ختم کر دیجیے گا. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی ماتا جی، شکرانہ گرو جی ماتا جی. اسی کے ساتھ اپنے شکرانہ ستسنگ کو ویرام دیتے ہیں اور اگلے شکرانہ ستسنگ کی تیاری کرتے ہیں. میرے پیارے گرو جی مہاراج جی، آج کا ہمارا یہ شکرانہ ستسنگ آپ سویکار کریے گا پلیز. اور اس کو شیئر بھی کروا دیجیے گا. جو ہم سے، ہمارے پریوار سے کوئی بھول چوک غلطی क्षमा چاہتے ہیں پلیز آپ ہمیں क्षमा کر دیجیے گا. تہ دل سے، دل کی گہرائی سے، انترآتما سے ہم نے آپ کو یہ ستسنگ آپ کے چرنوں میں ارپت کیا ہے. پلیز آپ اس کو سویکار کیجیے گا ہمارے بچوں کی طرف سے. تہ دل سے، انترآتما سے، دل کی گہرائی سے یہ ستسنگ آپ کو ارپت کیا آج منگلوار کا. منگل کا شکرانہ ستسنگ منگل ہی منگل کرتا ہے ایسا آپ بتاتے ہیں، تو آپ اس کو سویکار کریے گا اور شیئر بھی کرا دیجیے گا. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی ماتا جی، شکرانہ گرو جی ماتا جی. انتم انتم بار شکرانہ، لکھ لکھ کوٹی کوٹی بار شکرانہ، ارو ارو بار شکرانہ. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، ہر پل ہر چھڑ سانس کا شکرانہ. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. وندن گرو جی، بابا گرو جی، جے جے گرو جی، لو یو گرو جی.
धन धन गुरु जी, बाबा गुरु जी, जय जय गुरु जी, लव यू गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साय। ओम नमः गुरु जी सदा साय। ओम नमः शिव सदा साय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साय। ओम नमः शिव सदा साय। ओम नमः गुरु जी सदा साय। ओम नमः शिव सदा साय। गुरु जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा साय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साय। इसी शुक्राना सत्संग के साथ आज के सत्संग को विराम देते हैं। गुरु जी महाराज सब पर कृपा बनाए रखें, सबको खुशी और अच्छी सेहत बख्शना। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी।